मुल्क के बेशतर हिस्सों में मानसून बारिशों का आगाज हो चुका है। इस्लामाबाद समेत बालाई पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश हुई और मानसून में सैलाब और हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए कौमी इदारे मुतहरिक हैं। आपको बताएं कि इस पाकिस्तान के इन चंद ममालिक में भी शामिल है जो कि मौसमी तब्दीलियों की वजह से होने वाले नुकसानात से बुरी तरह से मुतासर भी हो रहा है। इन नुकसानात से निपटने के लिए हुकूमत ने जो इकदाम किए हैं उनके बारे में तफसील से आज बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोज में भी मौजूद हैं NDMA के सीनियर मेंबर अहमद कमाल साहब। अहमद कमाल साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने PTV स्टूडियोज में आप तशरीफ लाए, आपने अपना वक्त दिया। ये बताइएगा सबसे पहले कि NDMA के इदारे का मकसद और इसका बुनियादी जो कयाम का जो मकसद है वो क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान टेलीविजन का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने बात करने का मौका दिया। बेसिकली 2005 तक ग्लोबली डिज़ास्टर्स के ऊपर या किसी भी कुदरती आफत के ऊपर कोई पॉलिसी नहीं थी। किसी कुदरती आफत के आने के बाद उसको हम हैंडल करते थे और हमारी रिएक्टिव अप्रोच थी। 2005 में जापान में कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें 168 मुल्कों ने शिरकत की और पाकिस्तान भी उसमें शामिल था और उन्होंने नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट सिस्टम हर कंट्री में बनाने के लिए एक ढांचा पेश किया। इसी की रोशनी में फिर 2005 में जिस पाकिस्तान में ज़लज़ला भी आया तो नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का क़याम एक ऑर्डिनेंस की सूरत में 2006 में सबसे पहले और फिर 2010 में एक्ट के ज़रिए हमने इसको कानूनी शक्ल दी। बेसिकली ये इस इदारे का मकसद ये है कि वो डिज़ास्टर के तमाम पहलुओं को डिज़ास्टर आने से पहले, दरमियान में और इसके गुजर जाने के बाद इसके तमाम चीज़ों को एज ए होल एक इवेंट के देखे और इसको इस तरीके के साथ हैंडल किया जाए ताकि आने वाले वक्तों में अगर दोबारा ये सिचुएशन डेवलप होती है तो हमारी प्रिपरेशन बेहतर हो, हमारी तैयारी बेहतर हो और हमारे तमाम इदारे और उनके साथ जो उनकी फाइटिंग के आलात हैं, इक्विपमेंट हैं और उनकी जो कैपेसिटी के इश्यूज हैं मुकम्मल तौर पर वो एड्रेस्ड हो। डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी नेशनल लेवल के ऊपर हुकूमत पाकिस्तान की बनाई हुई डिज़ास्टर रिस्क रिडक्शन पॉलिसी के पर अमल पैरा है जिसके तहत हमने अपना 10 साल का नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट प्लान तैयार करके हम उसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। जैसा कि आपने बताया कि तैयारियां हों, आप इसके लिए रेडी हों, तो इसी वजह से आपसे पूछना चाहूँगा कि हालिया बारिशों से सैलाब की सूरत हाल जिन इलाकों में पैदा होने का खदशा है तो आपने उन इलाकों में इकदाम किस तरीके से किए हैं और क्या क्या इकदाम किए हैं? बेसिकली इस दफ़ा हमारी तैयारी इस मामले में हम समझते हैं कि बहुत बेहतरीन है कि हमने तमाम सूबाई लेवल के ऊपर वेयर हाउसिंग की फैसिलिटी बड़े अच्छे तरीके से फराहम की है और इस वेयर हाउसिंग की फैसिलिटी की वजह से क्विक रिस्पांस बहुत ज़्यादा हम इस दफ़ा उम्मीद रखते हैं कि होगी। इसके अलावा हमें आर्म फोर्सेस के तमाम एसेट्स की भी फैसिलिटी हासिल है। डिज़ास्टर मैनेजमेंट क्योंकि एक डिवॉल्व सब्जेक्ट है लिहाजा इसमें अहम तरीन ज़िम्मेदारी डिस्ट्रिक्ट लेवल की और डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया की है। अगर डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया उसको अपने कंट्रोल में नहीं ला सके तो फिर कंसर्न सूबा जो है वो अपना रोल देता है। खुदा न खासा सिचुएशन नेशनल लेवल की हो तो फिर नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी अपना पूरा रोल देती है। मैं इसमें आपके देखने वालों के लिए ये ज़रूर बताना चाहूँगा कि हमने अल्हम्दुलिल्लाह 2010 के फ्लड के बाद से इस सिस्टम को बहुत ज़्यादा बेहतर बनाने की कोशिश की है। 2010 में हम इंटरनेशनल अपील पे गए थे और हमने बाहर से इमदाद की दरख्वास्त की थी। उसके बाद से लेके अब तक अल्हम्दुलिल्लाह हम अपने वसाइल से तमाम कुदरती आफात को से नबर आजमा हो रहे हैं। अच्छा अहमद कमाल साहब, आप जैसा कि फरमा भी रहे हैं कि अहम जिम्मेदारी डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया की है और जब भी सैलाब आता है तो एक गैर यकीनी सूरत हाल पैदा होती है, बहुत बड़े पैमाने पर नुकसानात होते हैं। ये बताइएगा कि एक आम आदमी को क्या करना चाहिए जब सूरत हाल या कोई इस तरह की कुदरती आफत आए तो वो आप इदारे की जो मदद है वो किस तरह से ले सकता है और बरवक्त ये इदारा लोगों के किस तरह से काम आ सकता है? जी, बहुत अच्छा आपने सवाल किया। डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर और सूबाई लेवल के ऊपर इदारों ने अपने एमरजेंसी के नंबर और डिटेल्स वगैरह जो हैं वो डेली की बुनियादों के ऊपर वो जारी करते हैं। मैं अपने इदारे के 2-3 नंबर आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से देता हूँ। 051-920-5037 या 051-920-5037 और दूसरा नंबर है जो यूनिवर्सल नंबर है 111-157-157 और 111
157-157 یہ ہمارے نیشنل ایمرجنسی آپریشن سینٹر کا نمبر ہے. یہاں پہ جو بھی ڈیوٹی پہ موجود ہو وہاں پہ کوئی بات کر کے اطلاع بھی فراہم کر سکتا ہے, اور اگر اس کو کسی ڈسٹرکٹ لیول تک کی کوئی چیز چاہیے ہو تو ڈسٹرکٹ کا نمبر لے کے وہاں تک بھی ایکسس حاصل کر سکتا ہے. اس کے علاوہ ہم پبلک سروس میسیجز پاکستان ٹیلی ویژن کے ذریعے, ریڈیو پاکستان کے ذریعے اور دیگر تمام میڈیمز کے ذریعے نہ صرف یہ کہ لوگوں کی آگاہی کے لیے دیتے ہیں اور اس دفعہ بھی دے رہے ہیں, بلکہ ہم نے خصوصی طور پہ اس دفعہ جو الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا ہے ان کے لیے کراچی, لاہور اور اسلام آباد میں خصوصی پروگرام کیے تاکہ ہمارے ساتھ جو میڈیا ہے وہ ایک ہی کشتی میں سوار ہو کے اس قسم کی سچویشنز کے لیے ایک بہتر نہ صرف رپورٹنگ کر سکیں بلکہ سچویشنز کو اس کے حقیقی معنوں میں پیش کر کے رسپانس کو بہتر بنا سکیں. صحیح. احمد کمال صاحب, ایک حوصلہ افزا بات ہے جو آپ نے بتائی کہ 2010 سے آنورڈز آج تک دوبارہ سے انڈیا میں نے انٹرنیشنل اپیل میں نہیں گئے, خود سے مینج کیا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو اقدامات آپ کے ادارے نے آنے والی آفات یا بارشوں کے لیے کر رکھے ہیں کیا وہ کافی ہیں یا پھر ضرورت کے مطابق ہیں؟ آپ سیٹسفائیڈ ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان ویزیبل چینجز کو ایکسپیرینس کر رہا ہے کلائمیٹ چینج کی. ہمارے جو اقدامات ہیں یقیناً وہ کافی نہیں ہیں, کیونکہ ہر آنے والے دن میں اور ہر آنے والے مونسون میں ہمیں نئی صورتحال کا سامنا ہوتا ہے. لہٰذا اس کے اوپر بہت زیادہ کنسنٹریٹ کرنے کی اور اس سیکٹر کو بہت زیادہ مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. ہماری طرف سے اس معاملے میں جو بھی تجاویزات حکومت کے پاس گئی ہیں, حکومت نے نہ صرف یہ کہ اس کے اوپر ہمیں سپورٹ فراہم کی ہے, بلکہ آپ کے پروگرام کے توسط سے میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ پاکستان ریجن میں اور پرہیپس گلوبلی سب سے پہلا ملک ہوگا جہاں پہ ایک فنڈ جس کو کہ نیشنل فنڈ فار ڈیزاسٹر مینجمنٹ وہ قائم کیا جا رہا ہے. وہ بہت جلدی انشاءاللہ فیس پہ آنے والا ہے, اور اس کے وجہ سے ہم ڈیزاسٹر رسک ریڈکشن, کیپیسٹی بلڈنگ اور ری ہیبلیٹیشن اور ریکنسٹرکشن جیسے معاملات کو اپنے ہی ریسورسز کے ذریعے انشاءاللہ ریزالو کر سکیں گے, حل کر سکیں گے. ٹھیک ہے. احمد کمال صاحب, یہ بھی بتائیے کہ جیسا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہر آنے والے دن میں ایک نئی صورتحال کا آپ کو سامنا کرنا پڑتا ہے, لیکن یہ بھی آپ نے کہا کہ حکومت اس حوالے سے بہت سپورٹ کرتی ہے, اور نیشنل ڈیزاسٹر فنڈ جس طرح سے آپ بتا رہے ہیں کہ وہ بھی پہلی بار پاکستان جیسے ملک میں وہ قائم بھی کیا گیا ہے. یہ بتائیے گا کہ آپ کے ادارے کو کن کن مشکلات کا سامنا ہے, کون کون سی چیلنجز ہیں جو کہ اس ادارے کو درپیش ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے امپورٹنٹ چیز جو آپ کے پروگرام کے توسط سے کی جا سکتی ہے وہ یہ کہ ہمارے پاس کیپیسٹی کے ایشو ہیں, اور خاص کر کے ڈسٹرکٹ لیول کے اوپر کیپیسٹی کے ایشوز ہیں. ڈسٹرکٹ لیول پہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ کو سٹرونگ کرنے کی ضرورت ہے, اور وہاں پہ ایک باقاعدہ پرمننٹ نظام کو قائم کرنے کی ضرورت ہے. اس وقت جو نظام وہاں پہ ہے وہ پارٹ ٹائمرز کا نظام ہے. لہٰذا ہمیں سمجھتے ہیں کہ اس کے پر کیونکہ ہم نے آلریڈی کام شروع کر دیا ہے تو آنے والے دنوں میں, آنے والے وقتوں میں ایک کہہ لیجیے کہ ایک پرمننٹ نظام نہ صرف آ جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ دوسرا چیلنج میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاس میڈیم سے لانگ رینج فورکاسٹنگ کی کیپیبلٹی ابھی بہت کم ہے. اس کے لیے محکمہ موسمیات کو اس کے جو اکوپمنٹ اور باقی کی چیزیں اس کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے, اور اس سلسلے میں بھی. صحیح. احمد کمال صاحب, بتائیے گا کہ ناظرین کے نالج کے لیے کون سے علاقے ہیں جو کہ بھی نیئر فیوچر میں جہاں پہ زیادہ خطرہ ہے اور جن لوگوں کو محتاط رہنا چاہیے, اور جن ایریاز میں ان کو اوائڈ کرنا چاہیے, اور ان کی ذہن میں ہونا چاہیے کہ اس ایریا کو سیلاب کا خطرہ؟ میں سمجھوں گا کہ گلگت بلتستان کمپلیٹ, آزاد کشمیر, کیونکہ وہاں پہ لینڈ سلائڈنگ کے ایشوز بہت زیادہ ہیں, اور 2015 میں جو ارتھ کوئک آیا اس کے بعد زمینی سچویشن بھی کچھ چینج ہوئی. اس کے علاوہ چارسدہ کے پی میں, چارسدہ پشاور کا ایریا, مردان کا ایریا, رائٹ اور لیفٹ بینک آف انڈس ریور ہمارے کمپلیٹ, سندھ میں کوٹری براج تک, یہ وہ علاقے ہیں. اس کے علاوہ راولپنڈی, اسلام آباد, کراچی, حیدرآباد, یہاں پہ اربن فلڈنگ کے بہت سٹرونگ چانسز ہیں. لہٰذا تمام اداروں کو بہت سٹرونگ کوارڈینیشن کے ذریعے کام کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. احمد کمال صاحب, سینئر ممبر NDMA, آپ ہمارے ساتھ تھے, آپ نے PTV نیوز کو وقت دیا, اسٹوڈیوز میں تشریف لائے, آپ کا بہت شکریہ.